नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के जो सहाबा किराम हैं, अल्लाह ताला ने उन्हें बड़ी अजमतों और बड़ी शानों से मालामाल फरमाया। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के कुछ दर्जात हैं, उन दर्जात में से एक बड़े दर्जे के लोग वो हैं जिन्हें अशरा मुबशरा कहा जाता है, यानी वो 10 सहाबा जिन्हें एक ही नशिस्त में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बिशारत अता फरमाई। वो 10 लोग जिनको हुजूर अलैहिस्सलाम ने एक ही वक्त में जन्नती करार दिया, उन्हीं सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान में से एक शख्सियत का जिक्र हम करने जा रहे हैं जिनका नाम हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हु। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह से बड़ी मोहब्बत फरमाई। बिल्कुल शुरू में इस्लाम आपने कबूल कर लिया था। वाकया यूं हुआ, इमाम बहकी ने लिखा है कि आप बसरा तशरीफ़ ले गए थे, वहाँ एक ईसाई पादरी था, राहब था। क्योंकि ईसाइयों ने और यहूदियों ने तौरात के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमतों और शानों को पढ़ा हुआ था, तो ईसाई बसरा में लोगों से ये कह रहा था कि अगर यहाँ कोई हरम का शख्स मिले तो उसे मेरे पास लाओ। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हु वहाँ गए हुए थे, लोग आपको पकड़ के उस ईसाई राहब के पास ले गए। उसने आपसे पूछा कि मक्के में कोई नया वाकया हुआ है, किसी अहमद नामी शख्स का ज़हूर हुआ है? उन्होंने कहा हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह ने कि नहीं, मुझे तो नहीं पता। तो उसने कहा कि वहाँ अहमद नामी एक शख्स का ज़हूर होगा जो अल्लाह के प्यारे रसूल होंगे। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह कहते हैं वो बात मेरे दिल में नक्श कर गई। मैं वहाँ से मक्का शरीफ आया और मैंने लोगों से पूछा कि यहाँ कोई अनोखी बात हुई है, तो उन्होंने कहा हाँ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबुव्वत किया है और जनाब अबू बकर सिद्दीक ने उनकी इत्तबा भी कबूल कर ली। फरमाते हज़रत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु से मेरी अच्छी शनासाई थी, मैं उनके पास गया, फिर उन्होंने इस वालेहाना अंदाज में हुजूर का ज़िक्र किया कि मैं नबी करीम का कलमा पढ़ के हुजूर का ग़ुलाम बन गया। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह तआला अन्हु उन 10 सहाबा में से हैं जिन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बिशारत अता फरमाई। और हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह तआला अन्हु उन 8 अफराद में से हैं जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। और हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह तआला अन्हु का शुमार उन 5 सहाबा किराम में होता है जिन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के हाथ पे इस्लाम कबूल किया। और हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह तआला अन्हु उन 6 लोगों में से हैं जिनकी शूरा हज़रत उमर फ़ारूक ने बनाई थी अपने बाद खलीफा मुंतखब करने के लिए। और हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह की सबसे बड़ी फजीलत ये है कि आप उन खुश नसीब लोगों में से हैं जिनसे नबी पाक अलैहिस्सलाम अपने विसाले ज़ाहिरी तक हमेशा राज़ी ही रहे हैं। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जन्नत में मेरे 2 पड़ोसी हैं, 2 बंदे जन्नत में मेरे हमसाए हैं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से? फरमाया एक हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम और दूसरे तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह ताला अन्हो। ये 2 लोग ऐसे हैं जिनको रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नत में मेरे पड़ोसी हैं। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह चूँकि इतने बड़े आदमी हैं, इतनी बड़ी फजीलत के आदमी हैं, तो थोड़ा सा उनकी सीरत के बाद नकूश पर भी हमें आगे गौर करनी है। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह ताला अन्हु के मिजाज में बहुत ज़्यादा आजजी थी। अगर कोई शख्स साहिब फजीलत होता है ना, तो उसे भी पता होता है कि मेरी ये फजीलत है। अगर कोई आलिम है, लोग उसे आलिम जानते हैं, तो उसे भी तो पता होता है ना कि मेरे पास इल्म है। अगर कोई आदमी साहिब मनसब है, तो उसे भी तो पता होता है ना कि अल्लाह ने मुझे ये ओहदा अता किया है। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह तआला अन्हु भी तो जानते थे ना कि अल्लाह ताला ने मुझे क्या ओहदा अता किया।
लेकिन इसके बावजूद उनकी तबीयत के अंदर आजजी थी। एक मरतबा उन्होंने एक जगह पे लोगों को नमाज़ पढ़ाई और नमाज़ पढ़ाने के बाद फरमाने लगे, मैं तो नमाज़ पढ़ाने से पहले तुमसे इजाज़त लेना भूल ही गया था कि तुम्हें नमाज़ पढ़ाऊँ कि ना पढ़ाऊँ। तो लोगों ने अर्ज़ की, हुजूर हमारी तो ये बड़ी सआदत है कि आपने हमारी इमामत फरमाई है, इसमें इजाज़त लेने की क्या बात है। तो हज़रत तलहा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, अगर कोई शख्स लोगों की इमामत कराए, नमाज पढ़ाए, लेकिन लोग उससे राज़ी ना हों कि ये हमारा इमाम बने, तो फरमाया उसकी नमाज उसके कानों से ऊपर तक नहीं जाती। लिहाजा मैं नहीं चाहता कि ज़बरदस्ती तुम पर मुसल्लत हूँ, मैं चाहता ये था कि पहले तुमसे पूछ लूँ फिर तुम्हारा इमाम बनूँ। ये मिजाज की आजजी, और तुलबा को, उलमा को, आइमा को ये सबक देने के लिए कि अगर तुम्हें अल्लाह ताला मनसब अता करे तो वो मनसब फिर भी तुम्हारे अंदर आजजी ही पैदा करे, इनकिसारी ही तुम्हारे मिजाज का हिस्सा बने। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत तलहा रदी अल्लाह ताला अन्हु को ना माल भी अता फरमाया था, लेकिन उसके साथ साथ खर्च करने का शौक़ और जज्बा भी अल्लाह ने उन्हें दिया था। एक शख्स पर 30,000 दिनार का कर्ज़ा था, सारा ही उन्होंने अपने ज़िम्मे ले लिया। फरमाया तू बेफिक्र हो जा, मैं तेरा सारा कर्ज़ा ही अदा कर दूँगा। यतीमों, बेवाओं, मसाकीन सब के साथ फराख दिली से पेश आते, लोगों के मसाइल हल करते। और हज़रत सैयदा तय्यबा ताहिरा, सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा जो कि मोमिनों की माँ हैं, तो माँ से अकीदत होती है। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह ताला अन्हु को बड़ी अकीदत थी। हर साल 10,000 दिनार सैयद आयशा की खिदमत में बतौर नजराना के पेश करते थे, बतौर नजराना के, अपने दिल की तस्कीन के लिए कि मैं अपनी माँ की खिदमत कर रहा हूँ। और खिदमत खल्क और देने का जज्बा इस तरह का था कि उनकी जौजा इरशाद फरमाती हैं कि एक दिन में ना उन्होंने 1,00,000 दिरहम अल्लाह के रास्ते में खर्च किया। लेकिन अपनी उनकी कैफियत ये थी कि उन्हें नमाज में मस्जिद जाने में इसलिए देर हो गई कि उनका कुर्ता फटा हुआ था और मैं कुर्ता सी रही थी, तो कुर्ता सीते सीते देर हो गई, तो उनकी जमात रह गई, यानी अल्लाह के बंदों पर खर्च कर दिया लेकिन अपने ऊपर उन्होंने खर्च नहीं किया। ये स्टेटस बंदे का उस वक्त बनता है जब देखिए ना, बहुत सारे लोगों का मिजाज होता है कि मैं पैसे जमा कर लूँ, पैसे जमा कर लूँ, तो वो भी जमा करते थे, अल्लाह के बंदे भी जमा करते थे, पर दुनिया के बैंकों में नहीं, आखरत के ख़जाने में। तो वो आखरत के ख़जाने में जमा करने का ये अंदाज़ था कि उनकी जौजा फरमाती हैं कि एक दिन मैंने उन्हें बड़ा परेशान देखा, बड़े ही परेशान थे, तो मैंने उनसे कहा कि मुझसे कोई गलती हो गई, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, नहीं, तुमसे कोई गलती नहीं हुई, असल में ना आज मेरे पास बहुत सारे पैसे जमा हो गए, तो मैं परेशान हूँ कि इतनी दौलत के साथ वक्त गुजारूँगा, कितनी बिल्डिंगों पर राज़ी हैं मुसलमान, सरमाया आता किसे बुरा लगता है, किस किस तरह लोग पैसा छुपा छुपा के रखते हैं, किस तरह लोग अपनी बेनामी जायदादें बनाते हैं, क्या तरतीब लोग इख्तियार करते हैं माल को किसी तरीके से संभाल के रखा जाए, खर्च ना हो। लेकिन फरमाने लगे, मेरे पास पैसे जमा हो गए, परेशान हूँ कहीं रात ही ना गुजर जाए इसी तरह के पैसे बड़े रहें। तो आप क्या लिए, फरमाने लगी, क्यों परेशान होते हैं आप, मुझे पता है हुजूर के सहाबी हैं, आपका दिल इतना उजला और इतना साफ है कि ये दौलत आपके दिल में वक्त गुजार सकती नहीं, जहाँ अल्लाह रसूल के डेरे हों वहाँ दौलत कैसे वक्त गुजारेगी, तो आप इस तरह करें, इसको खर्च कर दें, कुछ भी नहीं होता, बोझ उतर जाएगा। फौरन ही लौंडी को बुलाया और खर्च करना शुरू किया, तो कितने खर्च किए, एक दिन के अंदर उन्होंने 4,00,000 दिनार लोगों पर खर्च कर दिए, पैसे को संभाल के नहीं रखा, जमा करके नहीं रखा। इस तरतीब के साथ उन्होंने अपनी ज़िंदगी में खर्च किया। फिर दूसरी बात यह थी कि वो अखलाकियात के हवाले से एक बड़ा उम्दा मकाम रखते थे। हज़रत सैयदना काब बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हो का बड़ा मशहूर वाक़या है कि आप गज़वाए तबूक में नहीं जा सके थे, तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नाराज़ हो गए और 50 दिन तक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ रहे।
حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ظاہر ہے حضور ناراض تھے تو پھر مجھے لگتا تھا کہ سارا مدینہ ہی ناراض ہے، زمین و آسمان ناراض ہیں۔ فرماتے ہیں چونکہ ہر شخص ناراض تھا اور میں بڑا پریشان تھا، پھر کئی دنوں کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری توبہ قبول فرمائی، اور جب اس کا اعلان ہوا نا تو فرماتے ہیں سب سے پہلے جس بندے نے اٹھ کے مبارک دی اور بڑی گرم جوشی سے مجھے ملے وہ حضرت طلحہ بن عبید اللہ تھے۔ گویا انہیں اس بات کا شوق ہوا کہ دیکھو اللہ نے ہمارے اس بھائی کی توبہ کو قبول کر لیا ہے، اس پر فضل ہو گیا ہے۔ یعنی اگر کسی کو قرب الہی ملے اور خدا کی رحمت کسی پر برسے تو آگے بڑھ کر اس بندے کو مبارکباد دینا یہ بھی اچھے اخلاق کی علامت ہے۔ اور پھر کچھ لوگوں کا یہ مزاج ہوتا ہے کہ وہ باہر تو بڑے با اخلاق ہوتے ہیں، بڑے با مروت ہوتے ہیں، لوگوں کی بڑی گڈ بک میں ہوتے ہیں، سوسائٹی انہیں بڑا اچھا کہتی، گھر کے اندر ان کی حالت خراب ہوتی، گھر والے شکوائی کرتے ہیں کہ یار یہ بندہ ہم سے بھی کبھی اچھے موڈ میں بات کرے، یہ گھر بھی آئے تو کبھی ہنستا ہوا آئے۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حسن معاشرت ان کے گھر کے اندر اتنی اعلیٰ تھی، اتنی خوبصورت تھی کہ ان کے بچے، ان کی اہلیہ، ان کے بہن بھائی، ان کے ماں باپ، ان کے رشتہ دار ان سے ٹوٹ کر پیار کرتے۔ ام امان، ان کی شادی ہونی تھی، بڑے بڑے معزز لوگوں نے اس خاتون کو پیغام بھیجا، بڑے اعزاز والی خاتون تھی، لیکن وہ کہنے لگی مجھے تو نکاح حضرت طلحہ بن عبید اللہ سے ہی کرنا ہے۔ بھئی ان سے آپ کو کیوں نکاح کرنا ہے؟ تو وہ کہنے لگی میں ان کے اخلاق کے عالیہ سے واقف ہوں، اوصاف حمیدہ کو جانتی ہوں، وہ نہ گھر میں آتے ہیں تو پھر بھی ہنستے ہوئے آتے ہیں، اور میں نے سنا ہے جاتے ہیں تو پھر بھی ہنستے ہوئے جاتے ہیں، اور ان سے مانگنا نہیں پڑتا، خود ہی دے دیتے ہیں، اور کبھی مانگ لو تو دینے میں دیر ہی نہیں کرتے۔ اور فرمانے لگی اگر کوئی کام کر دو تو شکریہ ادا کرتے ہیں، اور کوئی غلطی ہو جائے تو محبوب کے صحابی کی شان یہ ہے کہ فوراً معاف کر دیتے ہیں۔ تو ان اوصاف کا شوہر اگر کسی کو ملے تو پھر اس خاتون کو نکاح کرنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی خدمات ہیں، تمام غزوات میں شریک ہوئے سوائے غزوہ بدر کے، اس میں بھی بعض محدثین نے لکھا ہے کہ انہیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مہم پہ بھیجا تھا جس کی بنیاد پر وہ جو نہ جا سکے غزوہ بدر میں، عملی طور پر شریک نہ ہو سکے، لیکن جو غزوہ احد ہے اس کے بارے میں تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے غزوہ احد کا سارے کا سارا دن ہی حضرت طلحہ کا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نا ڈبل زرہ پہن لی تھی، دو زرہیں حضور نے پہن لی تھی، تو ایک پہاڑ پر حضور چڑھنے لگے تو کچھ مشقت محسوس ہوئی، قربان جائیں، حضرت طلحہ نے جلدی سے گردن چکائی، یا رسول اللہ یہاں رکھیں آپ قدم اور آپ چڑھیں۔ محبوب نے قدم رکھا اور رکھتے ہی فرمایا لو طلحہ تم نے اپنے اوپر جنت واجب کر لی ہے، تم نے اپنے اوپر جنت واجب کر لی۔ اس دن چونکہ افواہ اڑا دی تھی احد کے دن کفار مکہ نے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا، تو لوگ بکھر گئے تھے، تو جو 12 لوگ نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ رہ گئے ان میں حضرت طلحہ بن عبید اللہ تھے۔ جو تیر بھی حضور کی طرف آتا تھا نا وہ اپنا ہاتھ آگے کر دیتے تھے، ان کا ایک ہاتھ شل ہو گیا سارا۔ ان کے وجود پر احد کے دن حضور کو بچاتے ہوئے 70 زخم لگے، تیروں کے، تلواروں کے، نیزوں کے، 70 زخم لگے۔ سجنا جان امانت تیری، تو جدو مانگ سیں میں پیش کرے ساں، 70 زخم لگے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب ہم حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے طلحہ بن عبید اللہ کو دیکھو۔ کہتے ہیں جب ہم حضور کی خدمت کر کے ان کے پاس گئے تو وہ بے ہوش تھے، زخموں کی شدت کے سبب بے ہوش تھے، میں نے ان کے منہ پہ پانی چھڑکا۔ فرماتے ہیں ان کی آنکھ کھلی تو پہلا سوال انہوں نے یہ پوچھا کہ بتاؤ میرے نبی کریم کا کیا حال ہے، رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طبیعت کیسی ہے، حضور کے بارے میں بتاؤ۔ کہتے ہیں ہم نے کہا الحمدللہ حضور ٹھیک ہیں، اللہ کے فضل اور احسان میں ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں محفوظ رکھا ہے۔ تو کہتے ہیں وہ کہنے لگے اگر محبوب ٹھیک ہے نا تو پھر کوئی مصیبت بھی مصیبت نہیں ہے،
پھر ساری مصیبتیں آسان ہیں۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شانوں والی زندگی عطا فرمائی، عزتوں والا مقام عطا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں شہادت کی موت عطا فرمائی۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے، لیکن کمال دیکھیے کہ صاحب اسد الغابہ نے لکھا ہے، یہ کمال دیکھیے، کون کہتا ہے ولی مر گئے، قید سے چھوٹے اپنے گھر گئے، تو وارث شاہ وہ کدوں مر دے جنہیں کیتیاں نیک کمائیاں نے۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جہاں دفن کیا گیا نا، وہ زمین نشیبی تھی، نچلی تھی، تو اکثر وہاں پانی آ جاتا تھا، تو آپ نے وصال کے بعد تقریباً 30 سال کے بعد ایک شخص کو بار بار خواب میں آ کے کہا کہ مجھے یہاں سے نکالو، مجھے یہاں سے نکالو۔ وصال کے بعد بلے شاہ ایسا نہیں مرنا، یہ تو مر گیا ہی کوئی اور، نکالو۔ اس شخص نے پھر حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب سنایا، تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے ایک صحابی کا مکان 10,000 دینار کا خرید کے حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مقدس لاش کو وہاں سے نکال کے وہاں دفن کیا۔ کہتے ہیں کہ 30 سال کے بعد ان کی مقدس لاش کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا گیا، لیکن جسم اسی طرح ہی تر و تازہ تھا۔ بعد مرن دے مکھڑا میرا ہو جاوے نا تازہ، سمجھ لینا محبوب میرے نے آن پڑھیا جنازہ۔ اسی طرح جسم تر و تازہ تھا، 30 سال کے بعد انہیں دوسری جگہ منتقل کیا گیا۔ یہ حال ہے ان کے غلاموں کا، تو پھر سرکار کا عالم کیا ہوگا۔ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ اللہ تعالی ہمیں حضرت سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیض سے فیض یاب فرمائے۔ آخر دعویٰ یعنی الحمدللہ رب العالمین۔